बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, हुकूमत का आज तमाम तालीमी इदारे बंद रखने का ऐलान। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटियां भी बंद रहेंगी। लाहौर बोर्ड के तहत जुमे को होने वाले तमाम पर्चे मनसूख। फिजिक्स, होम इकनॉमिक्स, जोग्राफिया, एग्रीकल्चर और नर्सिंग का पर्चा लिया जाना था। नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। पंजाब भर में आज बरोज 18 अक्टूबर को स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज बंद रहेंगी। महकमा स्कूल एजुकेशन और महकमा हायर एजुकेशन ने अलग अलग नोटिफिकेशन जारी कर दिए। स्कूल एजुकेशन के नोटिफिकेशन के मुताबिक जुमा 18 अक्टूबर को तमाम प्राइवेट और सरकारी स्कूल्स बंद रहेंगे। हायर एजुकेशन के नोटिफिकेशन के मुताबिक पंजाब भर में तमाम सरकारी व प्राइवेट कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज बंद रहेंगी। लाहौर बोर्ड के तहत जुमे को होने वाले तमाम पेपर्स भी मनसूख कर दिए गए हैं। कंट्रोलर इम्तहानात के मुताबिक मज़कूरा पेपरों की नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि कल फिजिक्स, होम इकनॉमिक्स, जोग्राफिया, एग्रीकल्चर और नर्सिंग का पेपर होना था। सुजुकी कंपनी ने अवामी सवारी मजीद महंगी कर दी। 2 मोटरसाइकिलों की कीमतें 7,000 तक बढ़ा दी। GD 110 की कीमत 7,000 इजाफे से 3,59,000 रुपये की हो गई, जबकि GS 150 की नई कीमत 3,89,000 तक जा पहुंची। महंगाई ने अवामी सवारी मजीद महंगी कर दी। सुजुकी कंपनी ने 2 मोटरसाइकिलों की कीमतें 7,000 तक बढ़ा दी। सुजुकी कंपनी की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक सुजुकी कंपनी की 110 सीसी और 150 सीसी बाइक्स की कीमतों में 7,000 रुपए का इजाफा किया गया। इसके बाद सुजुकी GD 110 सीसी की कीमत 3,52,000 से बढ़कर 3,59,000 रुपए तक जा पहुंची। सुजुकी GS 150 की कीमत 3,82,000 से बढ़कर 3,89,000 रुपए हो गई। सार्फिन का कहना है कि सुजुकी कंपनी ने महंगाई के इस दौर में सार्फिन को रिलीफ की बजाय मजीद तकलीफ दे दी। ज़हीन तलबा के लिए लैपटॉप की स्कीम मंजूर। तलबा को 10 अरब रुपए के लैपटॉप मिलेंगे। तलबा ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। हुकूमत अच्छे नंबर लेने वाले तलबा को लैपटॉप देगी। स्कीम सूबाई काबीना को मजीद मंजूरी के लिए भेज दी गई है। अच्छे नंबर हासिल करने वाले तुलबा तैयार हो जाएं। ज़हीन तुलबा को लैपटॉप मिलेंगे। पंजाब हुकूमत ने तुलबा के लिए लैपटॉप की स्कीम मंजूर कर ली। हुकूमत ज़हीन तुलबा को 10 अरब मालियत के लैपटॉप देगी। लैपटॉप स्कीम मंजूरी के लिए सूबाई काबीना को अरसाल कर दी गई। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन डॉक्टर फरूख नवीद का कहना है, ज़हीन तुलबा ऑनलाइन लैपटॉप के लिए अप्लाई करेंगे। अच्छे नंबर लेने वाले तुलबा को लैपटॉप दिए जाएंगे। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन डॉक्टर फरूख नवीद का कहना है कि काबीना अगले इजलास में ये स्कीम मंजूर करेगी। सरकारी स्कूलों के असातिज़ा के लिए बड़ी खुशखबरी। ट्रेनिंग पर इंग्लैंड, यूरोप और अमेरिका में भिजवाया जाएगा। प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट इम्तिहान लेगा। पास होने वाले असातिज़ा का इंटरव्यू लिया जाएगा। मुंतखब असातिज़ा बैरून मुल्क ट्रेनिंग पर जाएंगे। सरकारी स्कूलों के असातिज़ा के लिए सुनहरी मौका। असातिज़ा को बैरून मुल्क से ट्रेनिंग मिलेगी। असातिज़ा को इंग्लैंड, यूरोप और अमेरिका में तरबियत के लिए भिजवाया जाएगा। प्रोग्राम मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट असातिज़ा का ऑनलाइन ऐप पर इम्तिहान लेगा। PMIU इम्तिहान के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन बनाएगा। असातिज़ा गूगल ऐप से ऐप को डाउनलोड करेंगे। रवा माह से ही असातिज़ा का ऑनलाइन ऐप के जरिए इम्तिहान लिया जाएगा। टेस्ट में पास होने वाले असातिज़ा का इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू में मुंतखब असातिज़ा को बैरून मुल्क ट्रेनिंग। लाहौर के कॉलेजेस में आर्जी असातिज़ा की भर्ती मजीद इल्तवा का शिकार। उम्मीदवारों की गफलत से ताहाल स्क्रूटनी मुकम्मल न हो सकी। दरखास्तों में कवायद गलत लिखने की वजह से स्क्रूटनी में मुश्किलात का सामना। मुतअद्दिद प्रिंसिपल कंप्यूटर स्किल से नावाकिफ निकले। लाहौर के कॉलेजेस में आर्जी असातिज़ा की भर्ती मजीद इल्तवा का शिकार हो गई। उम्मीदवारों की गफलत से ताहाल स्क्रूटनी मुकम्मल न हो सकी। आर्जी असातिज़ा की 7,354 असामियों के लिए 2 लाख दरख्वास्तें मौसूल हुई। इन दरख्वास्तों में उम्मीदवारों के कवायद गलत दर्ज करने के बायस स्क्रूटनी में मुश्किलात का सामना है। दूसरी जानिब मुतअद्दिद प्रिंसिपल कंप्यूटर स्किल से नावाकिफ हैं। प्रिंसिपल्स की कंप्यूटर से नाआशनाई के बायस भी दरख्वास्तों की स्क्रूटनी वक्त पर नहीं हो पा रही। महकमा हायर एजुकेशन की तरफ से दी गई डेडलाइन भी गुजर गई। महकमा हायर एजुकेशन के मुताबिक उम्मीदवारों की जानिब से कवायद गलत थे। 1 नवंबर तक CTI उम्मीदवारों की कॉलेजेस में ज्वाइनिंग हो जाएगी। पाकिस्तान का दिल लाहौर मट्टी मट्टी हो गया। उफक पर हर तरफ धुआं धुआं रहने लगा। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 180 रिकॉर्ड किया गया। जोहर टाउन 200, ठोकर में आलूदगी की शरह 193 रिकॉर्ड की गई। अमरीकी काउंसिलेट के इतराफ में AQI 181 रहा। शहरी सांस, नाक, गले की बीमारियों में मुब्तला होने लगे। बागों के शहर में जहरीली गैसों का अखराज लाहौरियों की सेहत पर असरअंदाज होने लगा। लाहौर आलूदगी के तनासुब से दुनिया भर में तीसरे नंबर पर रहा। पाकिस्तान के आलूदा शहरों में लाहौर का दूसरा नंबर। शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 180 रिकॉर्ड की गई। अमरीकी काउंसिलेट के
کے اطراف AQI 181 رہا۔ ٹھوکر نیاز بیگ پر شرح آلودگی 227 ریکارڈ کی گئی۔ جوہر ٹاؤن میں IQ لیول 200 رہا۔ سید مراتب علی روڈ پر ایئر کوالٹی انڈیکس 210 ریکارڈ کیا گیا۔ دن بھر شہریوں کو سانس لینے میں دشواری رہی، آنکھوں میں چبھن ہوتی رہی۔ ماہرین کہتے ہیں کہ شہری غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلیں اور ماسک کا استعمال کریں۔ ٹھوکر نیاز بیگ ماڈل بازار کے اطراف میں گندگی کے ڈھیر سے کاروبار متاثر ہو رہا ہے۔ تاجر برادری کا کہنا ہے کہ ماڈل بازار میں خریداری کرنا مشکل ہو گیا ہے، جبکہ سیوریج مسائل اور گندگی کے ڈھیر کی وجہ سے خریدار آنا بند ہو گئے ہیں۔ تاجروں کا مزید کیا کہنا ہے، صورتحال کیا ہے، ہمیں توقیر اکرم اپڈیٹ کریں گے۔ جی توقیر۔ جی بالکل، شہر کے مختلف مقامات پر ماڈل بازار تو قائم کیے گئے ہیں، اسی طرح ٹھوکر نیاز بیگ پر بھی ماڈل بازار قائم ہے، لیکن اس کے اطراف میں جو صفائی کا انتظام ہے وہ نہایت ناقص ہونے کی وجہ سے جو اطراف کے کاروباری لوگ ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ٹھوکر نیاز بیگ ماڈل بازار کی جو سائڈ دیوار ہے اس کے پیچھے جس طرح سے گندگی اور سیوریج کا ناقص نظام دیکھا جا سکتا ہے فوٹیج کے اندر، یہ جو تاجر برادری ہے ان کے لیے پریشان کن بنتی جا رہی ہے، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ بڑی تعداد میں ٹھوکر نیاز بیگ میں کاروباری لوگ یہاں پر کاروبار کرتے ہیں، لیکن جو انتظامیہ ہے وہ ماڈل بازار کی صفائی کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ جو اطراف کی صفائی ہے اس پر دھیان نہیں دے رہی ہے۔ 12 دفعہ شکایات بھی درج کروائی ہیں۔ تجاوزات کی بات کریں تو وہاں پر بھی اتنی بھرمار ہے کہ لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور جو کاروباری لوگ ہیں وہ بھی اس چیز سے پریشان ہیں کہ صفائی کے انتظامات کو اگر جلد بہتر کیا جائے تو لوگ جو ہیں ان کا کاروبار نہ صرف بہتر ہوگا بلکہ یہاں سے گزرنے میں بھی آسانی ہوگی۔ جی توقیر، آپ کا بہت شکریہ۔ LDA میں حقیقی پلاٹ مالکان کے ساتھ فراڈ پر ریلیف دینے والا کمیشن اپنی مدت پوری کر گیا۔ جعلی اور بوگس فائلوں پر کمیشن نے حقیقی خریدار کو سن کر فیصلے کیے۔ LDA نے حکومت سے کمیشن کو 1 سال تک توسیع دینے کی استدعا کر دی۔ LDA میں حقیقی پلاٹ مالکان کے ساتھ فراڈ پر ریلیف دینے والا کمیشن اپنی مدت پوری کر گیا۔ LDA نے حکومت پنجاب سے کمیشن کو 1 سال تک مزید توسیع دینے کی استدعا کر دی ہے۔ LDA بونافائیڈ کمیشن 2 سال کے لیے قیام عمل میں لایا گیا۔ سینکڑوں شہریوں کو فراڈ کے بعد LDA کمیشن سے ریلیف دیا گیا۔ جعلی اور بوگس پروسیڈنگ والی فائلوں کو کمیشن نے حقیقی خریدار کو سن کر فیصلے کیے۔ LDA بونافائیڈ کمیشن فراڈ اور مافیا کے ہاتھوں لٹ جانے والے شہریوں کا واحد ریلیف پلیٹ فارم تھا۔ واضح رہے کہ اس سے قبل بھی کمیشن مدت ختم ہونے کے بعد غیر فعال ہوا، جس کے بعد شہریوں کے کیسز کئی ماہ تک لٹکے رہے۔ نجی کالج میں طلباء کے احتجاج کا واقعہ، CCPO بلال صدیق کا میانہ کی پریس کانفرنس، کہا ویڈیو بیان دینے والے طلباء بھی پیچھے ہٹ گئے، کسی کے پاس کوئی ثبوت ہیں تو سامنے لائیں۔ کیس میں اب تک 31 افراد کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ پرنسپل پنجاب کیمپس کلبرٹ کہتی ہیں کالج کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا، احتجاج سے ادارے کی ساکھ کو نقصان پہنچا۔ بغیر تحقیق ویڈیو اپلوڈ کرنے والی طالبہ کا بھی شرمندگی کا اظہار۔ پنجاب کالج میں توڑ پھوڑ کے ذمہ دار کون، کیس میں کیا پیش رفت ہوئی؟ CCPO لاہور کی پریس کانفرنس، بلال صدیق کمیانہ کہتے ہیں قانون شکنوں کو معافی نہیں ملے گی، ابھی تک 31 افراد کو حراست میں لیا جا چکا، طلبہ کے مستقبل کو خراب کرنا نہیں چاہتے، پکڑے گئے طلبہ کو وارننگ دے کر چھوڑ دیا۔ پہلے دن ہم نے بڑا ریسٹرینٹ شو کیا، جن اسٹوڈنٹس نے وائلنس کیا ان کو ہم نے وارن کر کے واپس جانے دیا۔ کل کافی زیادہ توڑ پھوڑ ہوئی، یہاں تک کہ آپ کے علم میں ہے کہ بائکس کو آگ لگائی گئی، چیزوں بلڈنگ کو ڈیمیج کیا گیا۔ اس کے اوپر ہم نے 24 جو وائلیٹرز تھے ان کے خلاف FIR رجسٹر کر کے ان کو اریسٹ کیا ہے۔ آج بھی کوئی 31 کے قریب پکڑے گئے ہیں وائلیٹرز، جن کے خلاف لیگل ایکشن ہو رہا ہے۔ پنجاب کالج کیمپس 10 میں پرنسپل کالج سعدیہ جاوید نے اسٹوڈنٹس کو احتجاج پر اکسانے والے طلبہ کے ہمراہ پریس کانفرنس کی۔ پرنسپل نے کہا کہ پنجاب کالج کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا، بعض طلبہ نے جھوٹے واقعے پر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ جو واقعہ بیان کیا گیا وہ کیمپس 10 کے متعلق کہا گیا، لیکن وہ ایسا واقعہ جو کہ کہیں بھی ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا، جس کا سرے سے وجود ہی نہیں تھا، وہ فیک تھا اور سراسر کہانی گھڑی گئی، ایک پروپیگنڈا تھا، ایک میڈیا سٹنٹ تھا، اس سے زیادہ وہ کچھ نہیں تھا۔ کالج کی طالبہ ایما نے کہا کہ ہماری کلاس میں گروپ بنایا گیا جس پر تحقیقات کیے بغیر، سوچے سمجھے بغیر ویلاگ بنایا، جس پر معافی مانگی۔ ہمارا انسٹاگرام پہ گروپ بنا ہوا تھا، سب بچوں نے بنایا تھا، اس پہ اس کا نام تھا وی وانٹ جسٹس فار ہر۔
اس میں سب بچیاں شیئر کر رہی تھیں کہ اس طرح ہم لوگوں نے دیکھا بھی ہے، اس بچی کو ایمبولینس آئی ہے، ہم نے آواز سنی ہے، وہ ساری باتیں شیئر کری تھی جو مجھے بھی پتہ چلی، میں نے سنی اور میں نے بھی آگے شیئر کر دی بنا تحقیق کیے۔ کالج کی پرنسپل کا کہنا تھا کہ طلبہ نے سنی سنائی باتوں پر عمل کیا، جس کا شرپسند طلبہ نے فائدہ اٹھایا۔ نئی ایمبولینسز پنجاب بھر کے سوشل سیکیورٹی 27 ہسپتالوں کے سپورٹ کر دی جائیں گی اور صوبائی وزیر فیصل ایوب کھوکھر نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پنجاب امپلائیز سوشل سیکیورٹی کے تحت نئی 27 ایمبولینسز متعلقہ سوشل سیکیورٹی ہسپتالوں کے ایم ایس کو دینے کے حوالے سے نواز شریف سوشل سیکیورٹی ہسپتال ملتان روڈ پر پروقار تقریب ہوئی۔ صوبائی وزیر لیبر فیصل ایوب کھوکھر نے بطور مہمان خصوصی تقریب میں شرکت کی۔ سیکرٹری لیبر اینڈ ہیومن ریسورس نعیم غوث، کمشنر سوشل سیکیورٹی محمد علی، وائس کمشنر پیسی ذوالفقار علی کھرل اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ جماعت اسلامی وسطی پنجاب کے نومنتخب امیر جاوید قصوری نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ تقریب حلف برداری میں امیر العظیم ڈاکٹر فرید پراچا، مولانا عبد المالک، حافظ ادریس نے شرکت کی۔ امیر العظیم کا کہنا ہے کہ ممبر سازی مہم کے بعد مہنگی بجلی گیس کے خلاف احتجاجی تحریک بھرپور طریقے سے جاری رہے گی۔ منصورہ میں جماعت اسلامی وسطی پنجاب کے نومنتخب امیر جاوید قصوری کی تقریب حلف برداری کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب کی صدارت جماعت اسلامی کے مرکزی سیکرٹری جنرل امیر العظیم نے کی۔ فرید پراچا، مولانا عبد المالک، حافظ ادریس، میاں مقصود احمد، نصر اللہ گرائیہ شریک ہوئے۔ اکرام الحق سبحانی اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ ایم پی اے ملک ریاض کی حلقہ پی پی 147 کے مرکزی دفتر میں کھلی کچہری ہوئی۔ سائلین کے مسائل سنے جلد حل کرانے کا وعدہ بھی کیا۔ ملک ریاض نے عوامی مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری کا انعقاد مرکزی دفتر پی پی 147 بھاٹی چوک میں کیا گیا اور اس موقع پر ناصر بلوچ، ملک عمران اوان، طارق شاہ، بابا بشیر، محمد جاوید، ملک انور شریک ہوئے۔ سائلین نے ہمت کارڈ کے حوالے سے معلومات حاصل کی۔ سرکاری نوکریوں کی سفارش بھی کی گئی، جبکہ اپنے دیگر مسائل بھی انہوں نے بتائے۔ سی سی پی او کی زیر صدارت کیپٹل سٹی پولیس ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے متعارف کروائے گئے کی پرفارمنس انڈیکیٹرز کے مطابق لاہور پولیس کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ سی سی پی او لاہور نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ پولیس میں اہم اصلاحات متعارف کروائی جا رہی ہیں۔ پولیس افسران کی پرفارمنس انڈیکیٹرز پر عمل کرتے ہوئے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کریں، یہ ہدایات جاری کی گئیں۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق کمیانہ کی جانب سے انہوں نے پولیس افسران کو ہدایات جاری کی اور کہا کہ 15 کال موصول ہونے پر پولیس فورس پر وقت رسپانس اور کارروائی کو بھی یقینی بنائے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن محمد نوید کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ زیر تفتیش مقدمات، چالاننگ شرح اور اس کے علاوہ اشتہاری مجرمان کی گرفتاری سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا گیا۔ محمد نوید کی زیر صدارت انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر میں اجلاس میں سول لائنز اور کینٹ ڈویژنز کی ڈی ایس پیز انویسٹیگیشن، انچارجز انویسٹیگیشن سمیت تفتیشی افسران شریک ہوئے۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن نے تبدیلی تفتیش بورڈ، زیر التواء مقدمات، اشتہاریوں اور عدالتی مفروران کی گرفتاری کا جائزہ لیا۔ محمد نوید نے زیر تفتیش مقدمات جلد نمٹانے اور چالان عدالتوں میں جمع کرانے کا بھی حکم دیا۔ ماڈل ٹاؤن پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن کی جانب سے چیئرمین فیڈریشن آف ریئلٹرز مسرت اعجاز کے اعزاز میں تقریب سجائی گئی۔ ممتاز حسین، نجیب گل عباسی، ملک حبیب نے شرکت کی۔ شرکاء کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر پر اضافی ٹیکسز کے نفاذ کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال۔ ماڈل ٹاؤن پراپرٹی ڈیلر ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام مسرت اعجاز کے اعزاز میں تقریب ہوئی۔ صدر ماڈل ٹاؤن ممتاز حسین سمیت دیگر قائدین نے چیئرمین فیڈریشن آف ریئلٹرز مسرت اعجاز کا استقبال کیا۔ سینئر وائس چیئرمین فیڈریشن نجیب گل عباسی، ایگزیکٹو ممبر ملک حبیب بھی ہمراہ تھے۔ تقریب میں سابق چیئرمین ماڈل ٹاؤن پراپرٹی ڈیلر ایسوسی ایشن یاسر بٹ، سابق صدر شہد یونس، صدر بینک اسکوائر مارکیٹ میاں امین شریک ہوئے۔ مسرت اعجاز نے ممتاز حسین کو صدر منتخب ہونے پر مبارکباد بھی دی۔ مسرت اعجاز کا کہنا تھا وفاقی حکومت کی جانب سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو تباہی کے دہانے پہنچانے کے لیے تمام اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ پراپرٹی ڈیلرز ایف بی آر کے نئے کالے قانون سے پریشان ہیں۔ یہ کتنا عجیب قانون ہے کہ ملک پس رہا ہے، انسان رو رہے ہیں، کاروبار تباہ ہے، گھر چلنے مشکل ہیں اور ٹیکس بڑھا رہے ہیں۔ یہ بالکل ایک احمقانہ قسم کی سوچ ہے۔ یہ سوچ
कोई मुहब्बे वतन सियासतदान या हुकूमत नहीं लगा सकती। सदर मॉडल टाउन प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन मुमताज हुसैन ने कहा, हुकूमत कोई भी कानून बनाने से कबल हमारे साथ मुशावरत करे। सेक्टर पर लगाए गए इजाफी टैक्सेस के खिलाफ सड़कों पर होंगे। बेजा टैक्स लगाने से जो है वो बिल्कुल सारे कारोबार जो है वो तबाह हो रहे हैं। खुदारा होश के नाखन लें। जितने भी हमारे रियल्टर भाई हैं पूरे पाकिस्तान में, वो इसके खिलाफ सरापा एहतजाज हैं। आज भी टेबल पे आएँ, निगोशिएट करें। इंशाल्लाह रियल स्टेट का सेक्टर चलेगा तो पूरा पाकिस्तान चलेगा। शुरका ने इजाफी टैक्सेस के नफाज के खिलाफ लाहौर समेत मुल्क भर में तहरीक चलाने पर इतफाक किया। तकरीब में अफजल इंसारी, मियां जब्बार, चौधरी इमरान गुज्जर, हाजी इसहाक, हाजी अब्दुल रज़ाक मौजूद थे। कैमरामैन जाफर भट्टी के हमरा सईद अहमद, सिटी 42। पाकिस्तान फ्यूचर ऑफ रिटेल का 14 कारोबारी इजलास और एक्सपो चेन स्टोर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान और इसके अलावा टेराब्स की जानिब से एहतमाम किया गया और टेराबीज़ ने इसका एहतमाम किया। सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने ख़ुसूसी तौर पर शिरकत की। पीसी होटल में पाकिस्तान फ्यूचर ऑफ रिटेल का चौथा कारोबारी इजलास और एक्सपो हुई। तकरीब का एहतमाम चेन स्टोर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान और टेराबिस की जानिब से किया गया। मुल्की और आलमी कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की। सूबाई वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान खसूसी तौर पर शरीक हुए। इनका कहना था कि वजीर आला पंजाब की जानिब से कारोबारी इंडस्ट्री में मजीद सहूलियात फराहम की जाएंगी। 10% जो रिटेल सेक्टर है वो इस वक्त फॉर्मल साइड पे है, तो बाकी जो 90% है उसको भी हम फॉर्मल साइड पे लाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, ताकि उससे ये होगा कि उनके बिजनेसेस भी फ्लरिश करेंगे और ओवरऑल इकोनॉमी भी बेहतर होती है। गवर्नमेंट के जो टैक्स रेवेन्यूज हैं उसमें भी उनका कंट्रीब्यूशन बढ़ता है। चेयरमैन अमारात ग्रुप शफीक अकबर का कहना था कि आज हम पूरे पाकिस्तान में AI का इस्तेमाल करते हुए अर्बन प्लानिंग कर सकते हैं। दुनिया से सीख कर हमें पाकिस्तान में भी टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को आम करना होगा। लोग कहते हैं पाकिस्तान में पोटेंशियल नहीं है। पाकिस्तान हैज गॉट द ग्रेटेस्ट पोटेंशियल। How to use data and technology for better planning for commercial developments. Though we are working in the real estate sector, शुरका का कहना था कि टैक्स की अदायगी की पॉलिसी दुरुस्त न होने के बायस कारोबारी मसाइल का सामना रहता है। पंजाब में इकोनॉमिक लैंडस्केप बेहतर बनाने की कोशिश की जानी चाहिए। कैमरामैन मकसूद भट्ट के हमरा अक्सा सज्जाद, सिटी 42। आलमी यौम खुराक, पंजाब फूड अथॉरिटी और पाकिस्तान डेयरी एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम नेशनल डायलॉग। सूबाई वज़ीर अक़लियती अमूर रमेश सिंह अरोड़ा की ख़ुसूसी शिरकत। कहते हैं खुराक की कमी के बायस हमारे बच्चे कुंद ज़हन हैं। होटल में पंजाब फूड अथॉरिटी और पाकिस्तान डेयरी एसोसिएशन ने नेशनल डायलॉग का एहतमाम किया। सूबाई वजीर अक़लियती अमूर रमेश सिंह अरोड़ा खसूसी तौर पर शरीक हुए। पार्लिमानी सेक्रेटरीज रुशदा लोधी, नौशीन अदनान, MP उज़मा कारदार, सीनियर सहाफ़ी हसन नकवी, DG पंजाब फूड अथॉरिटी आसम जवेद समेत दीगर ने शिरकत की। सूबाई वजीर रमेश सिंह अरोड़ा का खिताब में कहना था कि मियाँ शहबाज शरीफ ने मियारी गजा की फरहमी के लिए फूड अथॉरिटी कायम की। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज खुराक, सेहत और तालीम से मुतल्लिक अहम इक़दाम उठा रही हैं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा और पंजाब का सबसे बड़ा चैलेंज और इशू है, उसको ओवरकम किया जा सकते। आज हमारी हुकूमत जैसे ही आई है, चीफ मिनिस्टर पंजाब ने जहाँ पे बहुत इनिशिएटिव लिए, एजुकेशन पे लिए हैं, हेल्थ पे लिए हैं, मेरी अपने डिपार्टमेंट माइनॉरिटी के लिए लिए हैं, एनवायरनमेंट के लिए लिए हैं, तो वहाँ पे उनका एक बहुत बड़ा जो कंसर्न था, जो उनका एक बहुत बड़ा ख्वाब था, वो यही था कि हम पंजाब के अंदर मैल न्यूट्रिशन उसको कैसे काम करें। तकरीब से दीगर मुकर्रीन ने भी खिताब किया और इंसानी सेहत के लिए ज़रूरी मतवाज़न ग़िज़ा की अहमियत पर रोशनी डाली। तो हमें कुछ देर रुकना चाहिए। ये चीज़ें दूध गोश्त हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है और उनकी सेफ्टी, जैसे शहजाद साहब ने कहा, उससे भी इम्पॉर्टेंट है। हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम हॉस्पिटल्स पे हॉस्पिटल बनाते जाएं। कि हमारी आने वाली नस्लें जो हैं वो ना तो हेल्दी बॉडीज़ होंगे, ना ही हेल्दी माइंड होंगे, क्योंकि न्यूट्रिशन का जो ताल्लुक है उसका ताल्लुक जो है वो आपकी कॉग्निटिव डेवलपमेंट के साथ है। नेशनल डायलॉग बराए वर्ल्ड फूड डे के इलामिये में कहा गया कि सरकारी महकमे, सिविल सोसाइटी और आवाम सबको मिलकर मेयारी खुराक की दस्तयाबी के लिए किरदार अदा करना होगा। कैमरामैन अंजुम शहजाद के हमरा रुमेल इलियास, सिटी 42। कुदरती अद्वियात के जरिए जिगर और मैदे के इमराज का इलाज के मौजू पर कर्शी ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए तमाम पहली बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस रखी गई। प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर सरवर, डॉक्टर अकमल भट्टी, डॉक्टर अल्लाह नवाज समेत मुल्की और बैनुल-अक़वामी स्कॉलर्स ने शिरकत की। इसका
करशी ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से करशी यूनिवर्सिटी में पहली बैनुल-अक़वामी मेड कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। करशी यूनिवर्सिटी और नेशनल काउंसिल फॉर तिब के इश्तियाक से कॉन्फ्रेंस हुई। कॉन्फ्रेंस का अनवान कुदरती अद्वियात के जरिए जिगर और मैदे के अमराज का इलाज था। वाइस चांसलर करशी यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर सरवर, डॉक्टर अकमल भट्टी, डॉक्टर अल्लाह नवाज, सदर नेशनल काउंसिल फॉर तिब हकीम अहमद सलीमी शरीक हुए। प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर सरवर ने कहा, कुदरती अद्वियात के बेशुमार फायदे हैं। जिगर और मैदे की बीमारी को इलाज नेचुरल मेडिसिन से कैसे किया जा सकता है, आम तौर पे इसकी कभी जिक्र नहीं हुआ किसी जगह भी। और हमारे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के भी स्कॉलर थे, हमारे जापान के यूनिवर्सिटी के भी स्कॉलर थे, पाकिस्तान से हर जगह से स्कॉलर्स ऑनलाइन भी हैं और यहाँ भी आपने देखा कि हॉल भरा हुआ था। तो इसका मकसद ये है कि लोगों को अवेयरनेस दी जाए कि हमारी अपनी जो इंडिजिनस दवाइयाँ हैं, जिसको हम नॉर्मली कहते हैं हुक्मा की दवाइयाँ, वो बड़ी इफेक्टिव हैं। डॉक्टर अकमल भट्टी, डॉक्टर अल्लाह नवाज और दीगर ने भी इज़हार ख्याल किया। हकीम अहमद सलीमी ने करशी ऑर्गेनाइजेशन की काविशों को सराहते हुए कहा, ऐसी मालूमाती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद होते रहना चाहिए। मुख्तलिफ अमराज, खासतौर पर मैदा जिगर से मुतल्लिक जो अमराज हैं, उनका कुदरती अद्वियात से किस तरह इलाज किया जा रहा है और किस तरह कामयाब इलाज किया जा रहा है, इससे लोगों को आगाही दी गई है। ज़रूरत इस चीज़ की थी कि लोगों को बाकायदा तरीके से उनको पढ़ाया जाता, बाकायदा तहकीक करके उन दवाइयों को तैयार किया जाए, इस्तेमाल किया जाए, जो कि ये कर रहे हैं करशी फाउंडेशन जैसे इदारे। मेरे ख्याल से ऐसे इवेंट्स तो होने चाहिए। आज का इवेंट बहुत इन्फॉर्मेटिव था और हमारे इंटरनेशनल स्पीकर्स ने बहुत अच्छा कन्वे किया और मेरे ख्याल से हर यूनिवर्सिटी में ऐसे इवेंट्स होने चाहिए। इट्स रियली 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 गुड, हमारे लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव थी और मैं चाहती हूँ यहाँ पे और भी ऐसी कॉन्फ्रेंसेज हो ताकि हम दोबारा यहाँ पे आए, हमें सर्टिफिकेट्स मिले और हम यहाँ पे एंजॉय कर सकें। कॉन्फ्रेंस 3 हिस्सों पर मुश्तमिल थी। तलबा और हाजिरीन ने भी कॉन्फ्रेंस के इनेकाद को खुशाइन करार दिया। कैमरामैन जमील अहमद के साथ अफशा रिजवान, सिटी 42 लाहौर। लाहौर चैम्बर खवातीन को मुआशी तरक्की के धारे में लाने के लिए सरगर्म है। मुख्तलिफ शोबों से 100 से ज़ायद चीफ एग्जीक्यूटिव बिजनेस वुमेंस की लाहौर चैम्बर आमद हुई। बिजनेस वुमेंस की जानिब से 2 साला मुआशी प्लान पेश किया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव बिजनेस वुमेंस के वफ़द की क़यादत एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर आमिना रंधावा ने की। वफ़द में एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर लाहौर चैम्बर फिरदौस निसार भी शामिल थी। सदर लाहौर चैम्बर मियाँ अबू जरशाद, सीनियर नायब सदर खालिद उस्मान, नायब सदर शाहिद नज़ीर भी मौजूद थे। पैट्रन इन चीफ पयाफ मियाँ अंजुम निसार, साबिक सदर मोहम्मद अली मियाँ समेत दीगर शख्सियात भी मौजूद थीं। मियाँ अबू जरशाद का कहना था कि विमेन एंटरप्रेन्योर्स की तादाद बढ़ाने के लिए हर फोरम पर जाएंगे, ख़वातीन को बिजनेस के लिए आसान कर्जाजात का इजरा कराएंगे। एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर आमिना रंधावा ने लाहौर चैम्बर के अहदेदारान को शील्ड्स और 2 साला मुआशी वर्किंग प्लान पेश किया, जिसको सदर लाहौर चैम्बर ने सराहा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के ज़ेरे एहतमाम अफसरान का सेंट्रल पुलिस ऑफिस का मुतालियाती दौरा, मुख्तलिफ शोबों का जायज़ा लिया गया। 41वें मिड करियर मैनेजमेंट कोर्स के ज़ेरे तरबियत 5 खवातीन समेत 13 अफसरान ने सेंट्रल पुलिस ऑफिस का मुतालियाती दौरा किया। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने पंजाब पुलिस के इंतजामी अमूर के मुतालिक आगाह किया। बताया कि आइंदा साल जून तक सूबे के तमाम अजला को कम लागत में सेफ सिटी टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। एडिशनल IG ऑपरेशंस पंजाब ने वफ्द को पंजाब पुलिस के ऑपरेशंस, इन्वेस्टिगेशन, उमूर, पब्लिक सर्विस डिलीवरी मंसूबों के बारे में आगाह किया। DIG वेलफेयर गाजी सलाहुद्दीन ने ज़ेरे तरबियत अफसरान को पुलिस फोर्स की वेलफेयर के लिए जारी इक़दाम पर ब्रीफ किया। वेटरनरी यूनिवर्सिटी में पहले आलमी मुकाबला हुस्न नाक का फाइनल राउंड, सीनियर कैटेगरी में आयशा अकबर और जूनियर कैटेगरी में सैयदा मदीहा ने पहली पोजीशन हासिल कर ली। सईदुल हसन शाह, डॉक्टर मोहम्मद अकरम, अख्तर हुसैन कुरैशी समेत दीगर शख्सियात भी तकरीब का हिस्सा बनी। यूनिवर्सिटी ऑफ वेटनरी एंड एनिमल साइंसेस में कुरात एंड नात सोसाइटी ने पहले बैनुल-अक़वामी मुकाबला हुस्न नाक के फाइनल राउंड का इनेकाद किया और मिनिस्ट्री बराए मजहबी अमूर, हायर एजुकेशन कमीशन, मिनहाज यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के बाहमी इश्तराक से तकरीब सजाई गई। नातिया मुकाबले की इख्तितामी तकरीब की सदारत सईदुल हसन शाह ने की। डॉक्टर मोहम्मद अकरम बतौर गेस्ट ऑफ ऑनर शरीक हुए और मारूफ नात खां अख्तर हुसैन कुरैशी ने मुनसिफ के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। सीनियर कैटेगरी में आयशा अकबर ने पहली पोजीशन लेकर गोल्ड मेडल, सर्टिफिकेट्स और कैश प्राइज जीता। हामिद यासीन ने दूसरी पोजीशन के साथ सिल्वर मेडल, सर्टिफिकेट्स और तारिक अली ने तीसरी पोजीशन हासिल करके कांसी का तमगा और सर्टिफिकेट हासिल किया। जूनियर कैटेगरी में सैयदा मदीहा ने पहली पोजीशन लेकर गोल्ड मेडल के साथ सर्टिफिकेट और कैश प्राइज जीता।
لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے ذریعہ تمام سیمینار زاہد پرویز، ندیم بٹ، شہباز صدیق نے شرکت کی۔ شرکا نے انکم ٹیکس ریٹرن اور بیلنس شیٹ سے متعلق عملی مسائل کے موضوع پر اظہار خیال کیا۔ سیمینار کا موضوع انکم ٹیکس ریٹرن اور بیلنس شیٹ 2024 سے متعلق عملی مسائل رکھا گیا۔ لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن نے انکم ٹیکس ریٹرن اور بیلنس شیٹ 2024 سے متعلق عملی مسائل کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا۔ سابق صدر لاہور ٹیکس بار زاہد پرویز، صدر لاہور ٹیکس بار شہباز صدیق، نائب صدر میاں زاہد نے بھی شرکت کی۔ چیئرمین لاہور ٹیکس بار اکیڈمی ندیم بٹ نے لیکچر دیا۔ انیب اختر انصاری، اس کے علاوہ حسن یوسف، احمد رضا سمیت دیگر وکلاء برادری بھی موجود تھی۔ ریوائیورز گیلیریا گلبرگ کے ذریعہ تمام فن پاروں کی نمائش۔ پہلے روز سینئر فنکاروں علی عباس، اے ایس رند اور معظم علی کے فن پارے نمائش میں پیش کیے گئے۔ ریوائیورز گیلری گلبرگ نے گریز ریفلیکشنز کے عنوان سے فن پاروں کی نمائش کا اہتمام کیا۔ پہلے روز شہریوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ علی عباس، اے ایس رند، معظم علی کے فن پارے نمائش میں پیش کیے گئے۔ آنر ریوائیورز گیلری سارا انجم نے بڑی تعداد میں شریک فنکاروں اور شرکا کا خیر مقدم کیا۔ آج کا شو ہے، اس کا ٹائٹل ہے گریج ریفلیکشنز۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ وی آر ناٹ گوئنگ a lot of colors. It's very monochromatic. اور یہ 3 مین شو ہے اور یہ سارے سینئر آرٹسٹ ہیں، اے ایس رند، علی عباس، معظم علی۔ مطلب آئی ڈونٹ نیڈ ٹو انٹروڈیوس دیم بیکاز دے آر آلریڈی ویری نون اینڈ ویری سینئر آرٹسٹ۔ بڑا خوبصورت کام ہے۔ فنکاروں کا کہنا تھا پینٹنگ سکون، تنہائی، تھر کے متحرک لوگوں اور صوفیہ کے ملے جلے تاثرات کو ظاہر کرتی ہیں۔ مجھے بہت اچھا لگا کہ ان کی ساری جو تھیم ہے وہ گرے، بیج اینڈ تھر کے اوپر ہے، یعنی کہ ان کے ساتھ جو مسائل ہے ظاہر ہے کہ وہ بالکل ایک تکلیف دہ ماحول سے گزرتے ہیں، تو انہوں نے اس کو اتنا اچھا پکچرائزیشن کی، اتنی اچھی پکچرز ہیں کہ اب مجھے تو بڑا مزہ آ رہا ہے کہ ہر تصویر کو دل کرتا ہے کہ کافی دیر بیٹھ کے دیکھیں کہ اس کے پیچھے موضوع کیا ہے اصل میں۔ دیگر فنکاروں کے مختلف میڈیم میں نقش 15 سے زائد فن پارے نمائش میں پیش کیے گئے۔ شرکا نے نمائش کے انعقاد کو خوب سراہا۔ نمائش 17 اکتوبر سے 27 اکتوبر تک 10 روز تک جاری رہے گی۔ کیمرہ مین جاوید کے ہمراہ فاطمہ خان، City 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔